बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज मैंने एक ऐसी हस्ती पाक का, एक ऐसे दलेर शुजा रसूलुल्लाह साहब के जांबाज और जानिसार और आशिक़ रसूल और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिनकी कई निस्बतें थीं, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फुफ्फीज़ाद भाई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो फुफ्फी हज़रत सफ़िया थी उनके साहबजादे भी थे, और उम्मुल मोमिनीन सैयदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला इनकी फुफ्फी लगती थी। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके मामूज़ाद लगते थे। और फिर इनका रिश्ता ये था कि इनकी शादी सैयदा अस्मा बिनते अबी बकर से हुई, वो इनकी ज़ौजा मोहतरमा थी और सैयदा आयशा सिद्दीक़ा तय्यबा ताहिरा की बहन थी। तो इस लिहाज से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमज़ुल्फ़ भी ये बने। और ऊपर जाके हज़रत कुसै बिन किलाब पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनका जो नस्ब है आपस में ख़ानदान वो मिल जाते हैं। कबीलुल कामत, ऐसे बहादुर के अशजाउल अरब सैयदा अली मुर्तज़ा शेर खुदा जो बहादुरों के बहादुर थे, वो इनको अशजाउल अरब कहते थे, अरब का बहादुर सरदार। बदर से लेकर बदर हो, ओहद हो, खंदक हो, फ़तह मक्का हो, सुलह हुदैबिया हो और खैबर का मार्का हो, हर हुनैन का मार्का हो, हर मार्के में ये अव्वल सफ़ों में लड़े और बाकमाल जर्नैल और इतने दलेर शुजा थे कि लोग इनकी बहादुरी की मिसालें दिया करते थे। और इनकी वालदा भी हज़रत सफ़िया ने जो इनकी तरबियत की थी बड़ी सख्त फ़ौजी अंदाज़ की, वो बड़े जलाल के मिजाज वाली थी, इनकी बड़ी पिटाई भी करती थी, इनकी ट्रेनिंग ऐसी कर दी थी। अभी ये 16 बरस इनकी उम्र थी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इज़हार नबुव्वत की अभी थोड़ा ही अरसा था, इब्तदाई दौर था। ये मैं यहाँ अर्ज़ कर दूँ, ये अशरा मुबशरा में से हैं, हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये अशरा मुबशरा में से। तो एक अफवाह फैल गई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुफ़ार ने कैद कर लिया है, बाज़ ने कहा नहीं शहीद हो गए। जो ही इन्होंने सुना, दोपहर का वक्त था, इन्होंने अपनी तलवार निकाली और इतने गुस्से और जलाल में थे और इनका चेहरा दमक रहा था। ये तलवार लेके घर से निकले और इस इरादे से कि मैं आज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद करने वालों से ऐसी लड़ाई करूँगा, उनकी पुश्तें याद रखेगी। लेकिन ये चलते चलते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के काशाने पाक पे आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इनके चेहरे पे जलाल और तमतमाता हुआ चेहरा देखा तो आपने पूछा कि ज़ुबैर क्या बात है। अर्ज़ किया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने ये ख़बर सुनी थी कि आपको खुदा न खास्ता कुफ़ार ने कैद कर लिया या शहीद कर दिया। तो आपने फरमाया तो मैं इसलिए हाज़िर हुआ हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्करा के फरमाया कि अच्छा बताओ, अगर ये ऐसा हो जाता, वो मुझे कैद कर लेते या मुझे शहीद कर दे, तुम क्या करते? कहा मैं सारे कुफ़ार से फिर ऐसा लड़ते लड़ते अपनी जान दे देता, लेकिन मैं उनको तबाह बर्बाद करके रख देता। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर उनकी तहसीन फरमाई और उनको भी दुआ दी, उनकी तलवार को भी दुआ दी। फिर मैं आपको बताऊंगा अपनी अगली किस्तों में कि वो तलवार जो थी वो किस तरह सहाबा इकराम खुलफाए राशिदीन उसको ख़रीदते थे बड़ी कीमत से और उसको बतौर तबरुक अपने पास रखते थे, उस तलवार को, हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम की तलवार को। तो ये इतनी बहादुर शख्सियत थी कि अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से अभी ये बिल्कुल 2 दफ़ा इन्होंने हिजरत की है। अच्छा, ये भाई अभी छोटे थे तो इनके चचा वालिद फ़ौत हो गए, तो चचा जो थे नौफल बिन खुवैलिद वो इनकी परवरिश करते थे, लेकिन वो इस्लाम नहीं लाए थे, वो बड़े सख्त मिजाज थे। जब उनको पता चला कि वो हज़रत ज़ुबैर जो हैं ये इस्लाम ले आए हैं, इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया है, तो उन्होंने इनको बड़ा सख्तियाँ शुरू की और कहा इस्लाम से फिर जाओ। ये जवाबन कहते थे मैं अपनी जान तो दे सकता हूँ, लेकिन मैं इस्लाम के बाद दामन मुस्तफ़ा से वाबस्ता होकर कुफर की तरफ नहीं जा सकता। यहाँ तक होता था कि इनके चचा जो थे, वही चचा जो बहुत मोहब्बत करते थे, बड़ी उल्फत थी, वो इनको चटाई में लपेटते थे और धुआं देते थे। इतनी सख्ती इन पे की जाती थी ताकि ये किसी तरह जो है वो इस्लाम को छोड़ दें, दामन मुस्तफ़ा को छोड़ दें। लेकिन ये वो नशा नहीं जिसे तुर्शी उतार दे। ये जो लोग फिर एक दफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानिसार उनसे वाबस्ता हो जाते हैं और ये 14.5 सदियाँ गवाह हैं कि हुजूर के इश्क़ में लोगों ने अपनी जान जो है उसकी परवाह नहीं की, जहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त नामूस का मसला आया। अब आप देखें कि
جب انہوں نے ایک دفعہ تو حبشہ کی طرف ہجرت کی، دوبارہ مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کی۔ مدینہ منورہ میں جب یہ آئے تو زمینداری بھی جانتے تھے، ان کو تھوڑی سی زمین مل گئی اور اس کے ساتھ انہوں نے تجارت شروع کی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو اس تجارت میں بڑی برکات دی تھی، اور بلکہ جس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ جا رہے تھے تو یہ شام میں گئے ہوئے تھے تجارت کی غرض سے۔ واپسی پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہجرت کے سفر میں ان کی ملاقات ہو جاتی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یہ وہاں سے لے کے آئے تھے سفید کپڑے، تو انہوں نے وہ تحفتاً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جو تھے وہ پیش کیے تھے۔ اسی طرح جب یہ ہجرت کر کے وہاں پہ گئے تو سیدہ اسماء بنت ابی بکر سے چونکہ ان کی شادی ہوئی تھی، تو وہاں کے جو یہودی تھے لوگوں نے مشہور کیا تھا تو ہم نے مسلمانوں کی اولاد بندی کر دی ہوئی ہے، ان کے ہاں بچہ پیدا نہیں ہوتا۔ تو حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو صاحبزادے، وہ بھی ایک جرنیل تھا، وہ پیدا ہوئے تو مسلمانوں میں بہت زیادہ خوشی کی لہر دوڑ گئی، اور وہ جو ایک افواہ پھیلی ہوئی تھی کہ مسلمانوں کی نسل جو ہے اس کو نسل بندی کر دیا ہے، منقطع کر دیا ہے، تو مسلمانوں میں بڑی خوشی ہوئی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اس میں بڑی ان کی جو تھی ان کے ساتھ خوشی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مواخات قائم کی تو اس وقت آپ نے سلمہ بن سلامہ بن وقش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت زبیر کا جو تھا وہ بھائی بنایا تھا، اور پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو نذیر کا جو ایک نخلستان ہاتھ میں آیا تھا اس میں سے بھی جگہ جو ان کو کچھ دی تھی، باغ دیا تھا، اس سے ان کے جو احوال تھے معاشی وہ بہتر ہو گئے تھے۔ غزوات میں ہر جگہ یہ شامل ہوئے، بلکہ ایک دن تو بہت ہی دلچسپ ہوا کہ جب یہ معرکہ بدر ہوا ہے تو اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ انہوں نے سر پہ زرد عمامہ پہنا ہوا تھا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر پڑی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے، آپ فرمایا کمال ہے بھائی، آج تو جس طرح کا عمامہ پہنا ہوا ہے زبیر نے، اسی طرح کا ملائکہ نے بھی پہنا ہوا ہے، ملائکہ نے وہی لباس پہنا ہوا تھا۔ یہ اس درجے کے صحابی تھے۔ میں اگلی قسط میں ان کی جو شجاعت کے واقعات ہیں اور وہ آپ کو انشاءاللہ تعالی جو ہے وہ بھی بیان کروں گا۔ ایک بات ذہن میں رکھیے کہ سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ ایسے عاشق تھے، ان کے ایسے واقعات ہیں کہ جہاں بھی مشکل ترین معاملات ہوتے تھے، جس طرح حضرت علی کی شجاعت جو ہے وہ مشہور تھی اور بڑے بڑے مارکے کیے تھے، جس طرح مرب کو سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا نے، جس کو بڑا عرب کا بہادر سمجھا جاتا تھا، مرحب کہتے تھے 1000 آدمی کے مقابلے میں، اس کو جہنم رسید کیا تھا۔ اسی طرح جب وہ جہنم رسید ہو گیا مرحب، تو اس کے بعد خیبر میں کیا ہوا تھا، کس نے للکارا آ کے، اور اس کا جواب پھر حضرت زبیر نے کس طرح دیا تھا، یہ میں تفصیلات آپ کو اگلی قسط میں بتاؤں گا۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فدائی نصیب فرمائے۔ نعرہ ہم لگاتے رہیں گے، گلی گلی کوچے کوچے یہ نعرہ گونجے گا۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔